बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खुश व खुर्रम होंगे। मैं हूँ इकबाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दूदान। पिछले लेक्चर में हमने सर अहमद खान का तारुफ पढ़ा था। आज हम उनका लिखा हुआ एक मजमून कौमी इत्तिफाक पढ़ेंगे जो जमात नाहम का है और सफ़र नंबर 22 पर मौजूद है। तो सबसे पहले हम किताब से सफ़र नंबर 22 और 23 पढ़ने की कोशिश करते हैं, फिर अल्फाज मानी की तरफ आ जाते हैं और फिर ज़रूरी नुकात की तरफ आ जाते हैं। तो कौम इत्तिफाक सबक का उन्वान है। कौम का लफ्ज़ एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके मानी पर किसी कदर गौर करना लाजिम है। ज़माने दराज से जिसकी इब्तिदा तारीख़ ज़माने से भी बालातर है। कौमों का शुमार किसी बुज़ुर्ग की नस्ल में होने या किसी मुल्क का बाशिंदा होने से होता था। यानी कौम जो है ज़माने दराज से किसी बुज़ुर्ग के नस्ल को कहते थे या किसी मुल्क के बाशिंदे को जो है वो कौम कहते थे। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए, ने इस तफ़र्रुक़े कौमी को जो सिर्फ दुनियावी एतबार से था, यानी कौमी तफरीक़ को जो सिर्फ दुनियावी एतबार से था, मिटा दिया, यानी ख़त्म किया और एक रूहानी रिश्ता कौम कायम किया और कौम के दरमियान एक रूहानी रिश्ता कायम जो एक हब्ल मतीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह से मजबूत था, जो कि एक मजबूत रस्सी की तरह ला इलाहा इल्लल्लाह हब्ल मतीन मजबूत रस्सी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह से मजबूत। तमाम कौमी सिलसिले, तमाम कौमी रिश्ते सब के सब इस रूहानी रिश्ते के सामने नीस्त नाबूद हो गए। तमाम कौमी सिलसिले, तमाम कौमी रिश्ते सब के सब रूहानी रिश्ते जो है इस कलमे के सामने जो बिल्कुल ख़त्म हो गए और एक नया रूहानी बल्कि खुदाई कौमी रिश्ता कायम हो गया और एक नया रूहानी बल्कि खुदाई कौमी रिश्ता जो है वो कायम हो गया। इस पैराग्राफ में कौम के हवाले से बात की गई। कौम पहले ज़मानों में किसे समझा जाता था, फिर बाद में जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया गया। इस्लाम दूसरे पैराग्राफ की तरफ आज इस्लाम किसे नहीं पूछता कि वो तुर्क है या ताजिक, तुर्क यानी तुर्क का रहने वाला है, या ताजिक यानी जो अरब का हो जिसने परवरिश जो है या ईरान में या तुर्की में पाई हो और तिजारत करता हो तो उसको ताजिक कहते हैं। वो अफ्रीका का रहने वाला है या अरब का, वो चीन का बाशिंदा है या चीन का रहने वाला है या चीन का पंजाब में पैदा हुआ है या हिंदुस्तान में, वो काले रंग का है या गोरे रंग का। बल्कि जिस किसी ने भी कलमे तौहीद को मुस्तहकम किया, पढ़ा या मजबूत किया, वो एक कौम हो गया, क्योंकि खुदा ने खुद फरमाया है बेशक तमाम मोमिन आपस में भाई भाई हैं, बस अपने भाइयों के माबेन मुसालहत कराओ, मुसालहत यानी सुलह कराओ और अल्लाह से डरो ताकि तुम पर रहम किया जाए। इसमें यह बताया गया है कि चाहे जो कोई भी हो और जहाँ का भी हो, जिसने कलमा पढ़ा हो तो वो आपस में भाई भाई हैं और अपने भाइयों के दरमियान जो है वो सुलह करो। तीसरे पैराग्राफ की तरफ आ जाए। मुझे इस बात के देखने से निहायत अफसोस है कि हम सब आपस में भाई भाई तो हैं, मगर मिस्र बरादरानी यूसुफ यानी यूसुफ के भाई जिन्होंने हसद में आकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया था, जो उनके सौतेले भाई थे। आपस में दोस्ती और मोहब्बत, एक दिले और एक जहती बहुत कम, एक जहती यानी इत्तिफाक, हसद, बुग़्ज़, अदावत यानी दुश्मनी का हर जगह असर पाया जाता है, जिसका नतीजा आपस की इत्तिफाक़ी है, जिसके नतीजे जो है वो आपस की इत्तिफाक़ी है। शैतान जिसने खुदा से वादा किया कि मैं ज़रूर इनको सिरात मुस्तकीम से हटा कर रहूँगा, सिरात मुस्तकीम यानी सीधे रास्ते से मैं इन लोगों को, आपके बंदों को हटा कर रहूँगा, वो बज़ाहिर एक मुक़द्दस और नूरानी हीले से इन रूहानी भाइयों में निफाक डालने में कामयाब हो जाता है। यानी वो एक अच्छे तरीके से और नूरानी तरीके से जो है रूहानी भाइयों में जो है इत्तिफाक़ी या निफाक डालने में कामयाब हो जाता है। और जिस तरह के हमारे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के फ़रेब को खालिस दोस्ती समझकर धोखे में आ गए, जिस तरह उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को धोखा दिया था, इसी तरह हम इसके धोखे में आ जाते हैं, तो हम भी उनके धोखे में आ जाते हैं। और निफाक को जो हर हालत में मरदूद है, जो हर हालत में लानती या लानत है, एक मुक़द्दस लिबास पहनाते हैं। हम अपनी नासमझी से इस मुक़द्दस लिबास, मजहबी लिबास को खलास समझने लगते हैं। जो शैतान हमें धोखा देता है, हमें नूरानी हीले से हमें सही रास्ते से हटाते हैं, तो हम समझते हैं कि हमारी कामयाबी है और हम उन्हीं तरीकों को अपनाते हैं। अगले पैराग्राफ की तरफ आ जाए। कौन शख्स इस बात को नहीं जानता कि जिस शख्स ने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा वो मुसलमान है, जिसने हमारे क़िबले को अपना क़िबला बनाया वो मुसलमान है, और जो मुसलमान है वो हमारा भाई है, यानी जिसने कलमा पढ़ा वो हमारा भाई है। इमाम आज़म फरमाते हैं, इमाम आज़म या अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को इशारा है, हम अहले क़िबला को काफिर नहीं कहते, बल्कि हमारे इसके बावजूद फ़ुरूई मसाइल में यानी ग्रोही जो मसाइल हैं में इख्तिलाफ होने की निस्बत से किस तरह हम कौम ने हब्ल मतीन की बंदिश को तोड़ा है, हमने इस मजबूत रस्सी की जोड़ को जो है वो तोड़ा है, यानी हम जो है
قوم نہیں رہے بلکہ ہم تقسیم ہو چکے ہیں، بڑھ چکے ہیں۔ اور اس رشتے اخوت کو، یعنی اس بھائی چارے کے رشتے کو جسے خود خدا نے قائم کیا تو چھوڑا ہے، یعنی جس رشتے کو خدا نے خود قائم کیا تو وہ ہم نے چھوڑا ہے۔ ان اتفاقیوں نے ہمارے قوم کو نہایت ضعیف اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، نہایت ضعیف، نہایت کمزور اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے۔ جمعیت کی برکت، یعنی اجتماع یا ایک ہونے کی برکت ہمارے قوم سے جاتی رہی ہے۔ قومی ہمدردی، قومی ترقی اور قومی امور کے سر انجام دینے میں اس نالائق اتفاقی نے بہت کچھ اثر بد پہنچایا ہے۔ یعنی قومی ہمدردی اور قومی ترقی، قومی امور کے سر انجام دینے میں اس لیے جو اتفاقی ہیں انہوں نے بہت بد اثر پہنچایا ہے۔ بس ہماری قومی ترقی کا سب سے اول مرحلہ یہ ہے کہ ہم سب آپس کی محبت سے اس عداوت اور نفاق کو یکتائی اور یکجہتی سے مبدل کریں۔ یہ ہمارے قومی ترقی کا سب سے اولین مرحلہ یہ ہے کہ ہم آپس کی محبت سے اس دشمنی کو اور اس نفاق کو جو ہے ہم ایک ہو جائے اور اس کو ختم کریں، اور ہم ایک ہو جائے اس نفاق کو جو ہے وہ بالکل جڑ سے ختم کریں۔ یکجہتی یعنی اتفاق، مبدل کریں یعنی تبدیل کریں۔ یکتائی اور یکجہتی، یکتائی یعنی ایک ہونا اور یکجہتی یعنی اتفاق سے میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ سب لوگ اپنے اپنے عقائد چھوڑ کر کسی ایک عقیدے پر قائم ہو جائے۔ یہ میرا بالکل مقصد نہیں ہے کہ اپنے اپنے عقیدے چھوڑو اور ایک عقیدے کو فالو کرو۔ ایسا تو نہ ہو سکتا ہے، نہ پہلے ہوا ہے، نہ آئندہ ہو سکے، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ پہلے کبھی ہوا، نہ اب ہو سکتا ہے، نہ اگلے زمانے میں ہو سکتا ہے۔ اتفاق قائم رکھنے کی جس کی ہمیں ضرورت ہے، ایک عقلی اور نقلی راہ موجود ہے۔ اتفاق ہم کس طرح قائم کر سکتے ہیں، اس کی راہیں موجود ہیں جس کی پیروی قومی اتحاد کا ذریعہ ہو سکتی ہیں، یہ جس پر چل کر قوم ہم جو ہے قومی اتفاق پیدا کی جا سکتی ہیں۔ انسان جب اپنی ہستی پر نظر ڈالے گا، جب اپنے آپ پر، جب اپنے وجود پر نظر ڈالے گا تو اپنے امور میں دو حصے پائیں گے، اپنے اندر وہ دو حصے پائے گا، ایک کا تعلق خدا سے ہے اور ایک حصے کا اپنا جنس ہے، ایک کا تعلق خدا سے اور ایک کا اپنے جیسے مثالوں سے۔ انسان کا دل، اس کا اعتقاد، اس کا مذہب خدا کا حصہ ہے، یعنی انسان کا دل، اس کا یقین یا ایمان اور اس کا مذہب جو ہے وہ خدا کا حصہ ہے، جس میں کوئی دوسرا بندہ شریک نہیں ہے، کوئی بھی دوسرا بندہ اس میں شریک نہیں ہے۔ اس کے عقائد کی جو کچھ بھلائی یا برائی ہو، اس کا معاملہ اس کے اور خدا کے مابین ہے، یعنی اس کے عقائد کی جو کچھ اچھائی یا برائی ہو وہ خدا کا اور اس کا اپنا مسئلہ ہے۔ نہ بھائی اس میں شریک ہے، نہ بیٹا، نہ دوست، نہ آشنا اور نہ قوم۔ بس جس بات کا اثر اس کی اپنی ذات تک محدود ہے، اس سے ہمیں کوئی بھی غرض نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ جس بات کا اثر ان کو اپنی حد تک موجود ہے تو ہمیں اس سے کوئی غرض جو ہے وہ نہیں رکھنی چاہیے۔ جب وہ خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برحق جانتا ہے، یہ اس کو حق مانتا ہے، کسی قسم کی عداوت یا مخالفت نہیں رکھنی چاہیے۔ جب وہ خدا کو مانتا ہے یا اور رسول کو مانتا ہے تو ہمیں حق نہیں ہے کہ اس کے ساتھ دشمنی یا مخالفت رکھیں، بلکہ اس کو بھی بھائی اور کلمے کا شریک سمجھنا اور اس اخوت کو جس کو خدا نے قائم کیا ہے قائم رکھنا چاہیے، بلکہ اس کو بھی کلمے کا شریک سمجھنا اور بھائی سمجھنا چاہیے، اور اس اخوت کو، اس بھائی چارے کو جس کو خدا نے قائم کیا ہے وہ بھی قائم رکھنا چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں کچھ ضروری نکات کی طرف جو کہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے اس کا سمجھنا۔ اچھا، تو سبق عنوان ہے قومی اتفاق، مصنف کا نام ہے سر سید احمد خان، صنف ادب ہے اصلاح محروم، ماخذ مقالات سر سید حسین دوم، جماعت نہم، اور صفحہ نمبر 22 تک اس کے الفاظ معانے ہیں: زمانہ دراز یعنی عرصہ دراز، تفرق قومی یعنی قومی فرق، حبل متین یعنی مضبوط رسی، نیست نابود کرنا یعنی ختم کرنا، مٹا دینا، تاجر عرب النسل لوگ جس نے ایران یا ترک میں پرورش پائی ہو، مصالحات یعنی صلح، اور چھوٹ چھوٹا مصالحات صلح ہوتے ہیں، برادران یوسف یعنی یوسف کے بھائی جنہوں نے اصل میں آ کر کسی کو کنویں میں پھینک دیا، یکجہتی یعنی اتفاق، عداوت، دشمنی، صراط مستقیم سیدھا راستہ، فریب، دھوکہ، مردود، لعنت ہو، بقی ہمارا اس کے باوجود، فروعی مسائل، گروہی مسائل، ضعیف یعنی کمزور، جمعیت یعنی جماعت، اجتماع یا گروہ، مبدل یعنی تبدیل، ابنائی جنس، اپنے جیسے انسان، اعتقاد، یقین۔ آ جاتے ہیں اہم نکات کی طرف۔ پہلا جو نکتہ ہے قوم کے لفظ پر اس میں بحث کی گئی ہے، تو قوم کسے سمجھا جاتا تھا، وہ بات کی گئی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دیا گیا ہے کہ انہوں نے کلمے کے ذریعے تمام مسلمانوں کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا۔ اسلام کا حوالہ دیا گیا ہے، اسلام یہ نہیں پوچھتا کہ وہ کہاں کا رہنے والے اور کس رنگ کا ہے، اگر اس نے کلمہ پڑھا ہے تو وہ مسلمان ہے۔ پھر ہم نے کچھ دیر پیش کیا گیا ہے کہ مطلب مجھے بہت افسوس ہے کہ اس کے باوجود جو ہے اللہ نے بھی کہا ہے، رسول نے بھی کہا ہے، اور قوم جو ہے اس میں
इत्तिफाक नहीं है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया कि शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम को धोखा दिया था, हमें भी धोखा दे सकता है। नाइत्तिफाकी का जिक्र किया गया है कि नाइत्तिफाकी जो है उसने हमें बहुत बड़ा असर पहुंचाया है। तो इत्तिफाक पर जोर देना, फिर उन्होंने इत्तिफाक की बात की कि हम तमाम मसाइल को इत्तिफाक के ज़रिए, दुश्मनी को तमाम इत्तिफाकी को जो इत्तिफाक के ज़रिए ख़त्म कर सकते हैं। इंसान की हस्ती का वजह बहस की गई कि इंसान के वजूद के अंदर जो है दो चीज़ें पाई जाती है, एक का ताल्लुक इंसानों से और एक का ताल्लुक खुदा से है। खुदा और उनका जो ताल्लुक है वो खुदा और उनके दरमियान रहे। अगर वो मुसलमान हैं, उन्होंने कलमा पढ़ा है, तो बस हमें उनसे कोई अदावत या दुश्मनी नहीं रखनी चाहिए। उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। अगला हिस्सा हम अगले लेक्चर में रिकॉर्ड करेंगे, तब तक अल्लाह का अमान खाया होगा।